2 महीने 8 दिन नाम हुसैन पे गुजारने वाले लोगों, अली अब्बास अस्करी की मिन्नत है मुहर्रम से पहले, ये जो आज़ादारी है ना, ये आज़ादारी नहीं, ये अमानतदारी है। इसे वैसे निभाना जैसे सैयद शुहदा ने आज़ादारी, जैसे इमाम सज्जाद ने आज़ादारी की। हुसैन की आज़ादारी तुम्हारे लिए एक अमानत है। कोशिश करना 2 महीने 8 दिन इसमें खयानत न हो। हर बंदे की दुआ है कि मौला आए। मैं वादा करता हूं मौला आ गए हैं सर, मौला ने ज़हूर कर दिया, वो सामने वाले कमरे में मौला बैठे हैं। जिस बंदे में एतमाद है ना, या उसका ज़मीर मुतमईन है, वो अभी उठे और जाए। मैं देखता हूं कि कैसे हम लोगों में इतना हौसला है कि हम अपने इमाम का सामना कर सकें, उस इमाम का जिसकी हम रियाया है। सबसे बड़ा जुल्म ये हुआ है, हमने मजलूम की आज़ादारी को अपनी ढाल बनाया। हमें ये नहीं करना चाहिए। इस आज़ादारी ने हमारी नस्लों को अमान तो दी है, लेकिन हमने इसे अपनी ढाल बनाया। किबला ज़ैदी साहब फरमाते थे, कुरान ने कुछ देर बाद कहा, मौला लोग मेरा खिलाफ लूटना चाहते हैं। अब भाई चुप कर गया और बहन की आवाज आई, घबरा ना, तेरा खिलाफ बचाने के लिए अली की बेटी अपनी चादर कुर्बान। खुदा राज़ी हसन रोज़ी, खुदा राज़ी हुसैन। नाराज ना होइएगा, मुहर्रम सर पे आ गया। 4 रातें रह गई हैं, मुहर्रम का चांद चढ़ गया। अली की बेटियां बेघर होके सहराओं के सफर कर रही हैं। 2 महीने 8 दिन नाम हुसैन पे गुजारने वाले लोगों, अली अब्बास अस्करी की मिन्नत है मुहर्रम से पहले, ये जो आज़ादारी है ना, ये आज़ादारी नहीं, ये अमानतदारी है। इसे वैसे निभाना जैसे सैयद शुहदा ने आज़ादारी, जैसे इमाम सज्जाद ने आज़ादारी की, जैसे इमाम बाक़िर अलैहिस्सलाम ने आज़ादारी की। इसे अपनी मर्जी से ना मौला का। हुसैन की आज़ादारी तुम्हारे लिए एक अमानत है। कोशिश करना 2 महीने 8 दिन इसमें खयानत न हो। ये जनाबे सैयदा की एक अमानत तुम तक पहुंची, और इस आज़ादारी की तरतीब अली की दुखी बेटी ने शाम के जिंदान में भी खराब नहीं होने। मुहर्रम सर पे है, पूरी मजलिस भूल जाना, खुदा का वास्ता ये नहीं। अपने आप को खुदा को दो, एक बारी अपने आप को बंदा जिब हो वंजे इमाम हुसैन दी राह च इंज डुब वंजे ना। मैं मिंबर पे गुजारिश करता हूँ, मेरे इमाम से सवाल किया गया था, मौला कैसे पता चलेगा नमाज कबूल हुई है कि नहीं हुई? पढ़ तो रहे हैं। सरकार ने फरमाया था पढ़ने के बाद देख लेना, अगर पहले और बाद की जिंदगी एक जैसी है तो पढ़ने का फायदा ही कोई नहीं। नमाज कबूल ही तब होती है जब नमाज पढ़ने के बाद और पहले की जिंदगी में फर्क महसूस हो। अगर मजलिस से उठने के बाद हमें अपनी जिंदगी में कोई चेंजिंग महसूस हो ना, तो समझ लेना तेरा आंसू दरबार ज़हरा में कबूल हो चुका, वरना सिलसिला चल रहा है, वरना सिलसिला चलता रहेगा और हम लोग अपना वक्त इसमें गुजारते रहेंगे। सामीन गिरामी 3 महाज थे, 3 महाज 61 हिजरी में, जिन तीनों पे लड़ना जरूरी था। एक करबला, एक कूफा, एक शाम। मेरे इमाम ने अपनी बहन से मशवरा किया था, बहन मैं खाली एक को भी नहीं छोड़ सकता, मैं क्या करूं, मैं अकेला हूं। अली की शरीफ बेटी ने कहा था, भाई शाम के लिए न घबरा, शाम जाने और अली की बेटियां जाने। ये छोटा सा पैगाम था, मौला का वास्ता, इसको भूलना मौला का वास्ता। 2 महीने 8 दिन आपके सामने होने हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अय्याम है। असी सारे इत्थे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नूं रोवण आए बैठे हैं। मैं मिंबर ते आता पिया, हम सब लोग, मुझसे लेकर आप तक, हम सारे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को रोने के लिए इतने लोग हैं कि हम धड़ल्ले से इमाम हुसैन के घर में बैठे हैं
اور ہم میں سے کسی ایک میں اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ امام علیہ السلام ظہور کر کے وہ سامنے والے گھر بیٹھے ہو نا، ہم میں سے کسی میں اتنی پاور نہیں ہے کہ ہم امام علیہ السلام کا جا کے سامنا کر سکیں کہ وہ آ کے بیٹھ گئے ہیں. ہم میں سے کسی میں اتنا حوصلہ ہی نہیں ہے کہ امام ہمیں دیکھ کے مسکرائیں گے اس نے ساری زندگی میرے کہنے پہ عمل کیا. ہم رو تو رہے ہیں یہاں بیٹھ کر. بھئی ہر بندے کی کیا دعا ہے؟ آپس میں بیٹھے ہیں 1 منٹ کے لیے. ہر بندے کی پہلی دعا یہی ہے نا کہ ہمارے امام کا ظہور ہو جائے. ایسا ہی ہے کہ امام تشریف لائیں اور حق و باطل کو فیصلہ. میں منبر پہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ 5 منٹ بعد میرے مولا کا ظہور ہو جائے. یہ چاہتے ہو نا ایلے ہو گیا. میں تو نہ دبیا مولا تشریف لے آئے آ گئے اور سامنے والے گھر دے وچ مولا تشریف فرمانے آؤ ذرا چل کے مولا دا سامنا تے کریں. جس وچ حوصلہ وے او کھلو ونجے ہن کھلو. ہر بندے کی دعا ہے کہ مولا آئیں. میں وعدہ کرتا ہوں مولا آ گئے ہیں سر. مولا نے ظہور کر دیا. وہ سامنے والے کمرے میں مولا بیٹھے ہیں. جس بندے میں اعتماد ہے نا یا اس کا ضمیر مطمئن ہے وہ ابھی اٹھے اور جائے. میں دیکھتا ہوں کہ کیسے ہم لوگوں میں اتنا حوصلہ ہے کہ ہم اپنے امام کا سامنا کر سکیں, اس امام کا جس کی ہم رعایا ہے. ہم نے عزادار, سب سے بڑا ظلم یہ ہوا ہے ہم نے مظلوم کی عزاداری کو اپنی ڈھال بنایا. ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے. اس عزاداری نے ہماری نسلوں کو امان تو دی ہے لیکن ہم نے اسے اپنی ڈھال بنایا. ٹوٹی ہوئی برچھیوں اور پتھروں کے ڈھیر پہ زخمی جبین سے میرے امام نے سجدہ شکر کیا. ہم نے اس چیز کو خدا کی قسم بالائے طاق رکھا کہ بلا اظہر حسن زیدی صاحب کا جملہ میرے لبوں پہ آ گیا. ممبر اس کے بعد میں چھوڑ کے جا رہا ہوں. پتہ نہیں کتنا کتنا میں نے مضمون شروع کیا ہے اور کس کس کو میں نے مکمل کیے بغیر اپنے مصائب کے دوران ابھی تک میں ختم کر سکوں. بات پوری نہیں کر سکا. زیدی صاحب فرماتے تھے قرآن آیا, قرآن ایک محرم شعر سے تو نے گلنا دستا ہے. قرآن امام حسین علیہ السلام کے پاس آ کے کہنے لگا مولا لوگ میری زبریں لوٹنا چاہتے ہیں. علی کے لال نے فرمایا گھبرا نہ, حسین کا وعدہ ہے تیری زبریں بچانے کے لیے میں زبردست کے بازو دوں گا. اگلا جملہ سنو. زیدی صاحب فرماتے تھے قرآن نے پھر کہا مولا لوگ میری زیریں لوٹنا چاہتے ہیں. علی کے لال نے فرمایا گھبراتا کیوں ہے, تیری زیریں بچانے کے لیے میں زیر خنجر سجدہ دوں. ناراض نہ ہونا, بزرگوں سے معافی. جتنے جوان بیٹھے ہیں میں حکمن کہہ رہا ہوں بندہ کوئی جوان ایسا نہ ہو جس کے سینے میں دل دھڑکتا ہو, اسے درد محسوس ہوتا ہو اور وہ ہائے تک نہ کرے. قبلہ زیدی صاحب فرماتے تھے قرآن نے کچھ دیر بعد کہا مولا لوگ میرا غلاف لوٹنا چاہتے ہیں. اب بھائی چپ کر گیا اور بہن کی آواز آئی گھبرا نہ, تیرا غلاف بچانے کے لیے علی کی بیٹی اپنی چادر قربان. کیا شالا اولاد دیاں پوچھیاں ویکھو میرے بزرگوں کیٹے درداں نال روندے پئے ہو. اس عمر وچ بندہ اپنے انج نہیں روندا جویں امام حسین علیہ السلام دا غم منیندے پئے ہو. مولا سایہ سلامت رکھنے, انشاءاللہ مولا دی نظر دا سایہ ہونے. علی کی بیٹی اپنی چادر قربان کرے گی اور میری مخدومہ نے کی ہے. آج دنیا کہتی ہے بندے کربلا کے غم میں روتے کیوں ہیں. رکھیے سروں پہ قرآن باقی ساروں کے اور ان سے پوچھئے امام حسین علیہ السلام کو گود میں سلا کر واقعہ کربلا پہ میرے رسول نے گریہ نہیں کیا. امام حسین علیہ السلام کی آمد سے پہلے ان پہ گریہ نہیں ہوا.